इस घर पर सिर्फ मेरा हक है। पापा के बीमार होने पर दाने और उसके इलाज की सारी जिम्मेदारी मैंने उठाई और बड़ी मुश्किल से वो वक्त गुजारा। नहीं, इस घर को मैं तुम्हें किसी कीमत पर नहीं दूंगा, चाहे तुम जो मर्जी कर लो। देखो, मैं तुमसे कह रहा हूँ, बाज आ जाओ। अगर तुमने घर नहीं छोड़ा तो मैं तुम्हें अपनी चोंच से मार मार कर यहाँ से भगा दूंगा। बड़ा आया भगाने वाला। पहले तुमने पापा का जमा किया हुआ सारा दाना खा लिया, अब इस घर पर काबज होना चाहते हो। अब तुम्हारा राज नहीं चलेगा यहाँ। और वो दोनों भाई एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए थे। इनका शोर सुनकर इनके पड़ोसी परिंदे भी इकट्ठे हो गए। इन पक्षियों में एक उल्लू भी था। वो बोला, लड़ो नहीं, सब्र करो, तुम्हारा झगड़ा निपटाते हैं। वो लड़ाई से रुक गए। कैसे निपटाते हो तुम? आज तुम्हारा इंसाफ देखते हैं। जूजू, तुम बड़े हो, तुम्हें ये घोंसला छोड़ देना चाहिए, क्योंकि त्याग हमेशा बड़े ही देते हैं। और वैसे भी तुम घर बनाना अच्छे से जानते हो। वाह उल्लू मियाँ, बढ़िया फैसला दिया तुमने। मैंने सारी जिंदगी अपने माँ बाप के साथ घर बनाने में लगा दी और इसे बैठे बैठाए को घर दे दूं? ऐसा कभी नहीं होगा। कुक्कू, फिर तुम ही छोड़ दो इसे और इस लड़ाई को खत्म कर दो। भाई, मैं क्यों छोड़ दूं इसे? ये मेरे भी बाप का घर है और मैं किधर जाऊंगा? जब से इनका बाप मरा था, इनका झगड़ा आपस में होता रहता था। इनमें कोई भी घोंसला छोड़ने को तैयार नहीं था। अब तो सब पक्षी खामोश हो गए थे। आखिर कबूतर ने कहा, भाई मैं तो एक बात जानता हूँ, अगर कोई झगड़ा निपटा सकता है तो वो है तोता। हमें इनके पास जाना चाहिए। वो बड़ा भी है और अक्लमंद भी। इन दिनों तोते की जहानत के चर्चे आम थे। वो हर बात या मसले का हल ढूंढ निकालता था और वो सारे पक्षी तोते के पास पहुंच जाते हैं। सब ठीक है ना? आज आप सब मेरे पास क्यों इकट्ठे हुए हैं? ये दोनों भाई आपस में लड़ रहे हैं। इनका फैसला आपको करना होगा। ठीक है, कोशिश करेंगे कि इंसाफ ही हो। अब बताओ क्या बात है? मैं कुकू का बड़ा भाई हूँ। मैंने अपने माँ बाप के साथ मिलकर वो घर बनाया था। अब इस घर पर मेरा ही हक है। कुकू, तुम क्या कहना चाहते हो? इस घर पर मेरा भी इतना ही हक है जितना जुज्जू का है। मैं अपने माँ बाप का छोटा बेटा हूँ, इसलिए वो घर मेरा होना चाहिए। तुम दोनों भाइयों की बात मैंने सुन ली। कहते तो तुम ठीक हो, घर पर दोनों का बराबर हक है। मैं आप सब पक्षियों के सामने एक राय दे रहा हूँ, अगर आपको पसंद आ जाए तो। जूजू और कुकू दोनों भाइयों ने कहा कि हमें आपका फैसला मंजूर है। आप दोनों को मिलकर एक नया घोंसला बनाना होगा जिसमें आप मिलजुल कर काम करेंगे। जितने दिन वो नया घोंसला तैयार नहीं होता, आप दोनों इकट्ठे इसी पुराने घर में रहेंगे। तोते के इस फैसले पर सब पक्षी बड़े खुश होते हैं। उन्होंने तोते की जहानत की बहुत दाद दी। सब कह रहे थे कि तोते ने बड़ा अच्छा फैसला किया है और वो सब वापस लौट जाते हैं। प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जूजू और कुकू दोनों अपना नया घोंसला बनाने में प्रसन्न हो गए और कुछ ही दिनों में उन्होंने एक बहुत सुंदर घोंसला बना लिया। वो दोनों बहुत खुश थे। लेकिन फिर एक नई मुसीबत आ गई जो शायद घर बनाने से पहले इन दोनों के जहन में नहीं थी। वो ये कि अब दोनों में लड़ाई शुरू हो गई कि नया घर कौन लेगा। दोनों में से हर कोई नया घर लेना चाहता था, लेकिन इस दफा बड़े भाई ने कुर्बानी दी और कहा, कुकू, पुराना घर है तो काफी टूटा हुआ, लेकिन तुम छोटे हो, इसीलिए मैं पुराने घर में ही रह लेता हूँ और तुम नया घर ले लो। कुकू तो यही चाहता था। वो बहुत खुश हुआ और दोनों अपने अपने घरों में चले गए। आज इनकी अपने अपने घर में पहली रात थी और इस रात आसमान पर गहरे बादल छा गए और तेज बारिश शुरू हो गई। अलग घर बनाना मेरा हक था, लेकिन अब मेरा दिल संतुष्ट क्यों नहीं है? कुकू ऐसा सोच ही रहा था कि अचानक से बादल के गरजने की खौफनाक आवाज आती है और वो डरते हुए दबक कर बैठ जाता है। उधर जूजू का भी यही हाल था। पहले वो दोनों भाई साथ साथ होते थे, लेकिन आज जूजू का भी दिल नहीं लग रहा था और दोनों भाइयों ने रात जाकर ही गुजार दी और फिर सुबह हो जाती। सुबह होते ही बड़ा भाई जूजू ताना लेने निकल जाता है, लेकिन कुकू जो छोटा था अपनी अहंकार में अलग घर में तो आ गया था, लेकिन सारी रात ना सोने की वजह से शायद उसे बुखार हो गया था और वो बहुत नडाल होकर दोपहर तक ऐसे ही लेटा रहा। और फिर जब भूख और प्यास ने तंग किया
تو ہمت کر کے ندی کی طرف نکل جاتا ہے۔ وہ بہت مشکل سے ندی پر پہنچ جاتا ہے۔ وہاں سے وہ تھوڑا دانا کھاتا ہے اور پانی پیتا ہے اور ایسے ہی ایک پیڑ کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے۔ شام ہونے کو تھی، لیکن اس میں اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ اپنے گھر جا سکے۔ اسے پاس میں ہی کوا نظر آتا ہے۔ وہ کوے سے کہتا ہے، کوے بھیا، میری طبیعت بہت خراب ہے، شاید مجھے بخار ہے، آپ پلیز مجھے میرے گھر تک چھوڑ آؤ، کبھی میں بھی تمہارے کام آ جاؤں گا۔ دیکھو بھی کوکو، میں تمہاری مدد تو ضرور کرتا، لیکن میں نے دیکھ لیا ہے تم تو اپنے بھائی کے نہیں بنے، کسی اور کے کیسے بن سکتے ہو؟ تم دونوں بھائی کبھی کسی پکشی کے کام نہیں آ سکو گے، بلکہ شاید تمہیں پتہ نہیں کہ آج تمام پکشیوں نے فیصلہ کیا ہے کوئی بھی آپ دونوں بھائیوں سے بات تک نہیں کرے گا۔ پہلے تم پرانے گھر پر لڑتے رہے اور پھر نئے اور پرانے پر، میں تو چلا۔ اور کوا ایسا کہتے ہوئے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ کوکو کو کوے کی ان باتوں پر ذرا بھی دکھ نہ تھا، کیونکہ وہ سچ ہی تو کہہ کر گیا تھا۔ اور پھر کوکو ہمت کرتا ہے اور اپنے آپ میں حوصلہ پیدا کرتا ہے اور آہستہ آہستہ اپنے نئے گھر میں پہنچ ہی جاتا ہے۔ اور رات پھر سے آنے والی تھی اور کوکو رات کے خوف سے سہما ہوا تھا۔ میں کیوں نہ اپنے بھائی کے پاس چلا جاؤں، وہ مجھے ماں باپ کا جیسا پیار ہی تو کرتا تھا، نہ جانے گھر پاڑنے کی بات کہاں سے آ گئی۔ وہ ایسے سوچتا ہے، لیکن پھر دوسری طرف اس کی اہنکار پھر سے آ جاتی ہے اور وہ پھر سے دبک کر بیٹھ جاتا ہے۔ خوف کے مارے کوکو کانپ رہا تھا۔ دوسری طرف جوجو بہت اداس بیٹھا تھا اور اپنے بھائی کوکو کو یاد کر رہا تھا، لیکن پتہ نہیں ان دونوں میں ایسی کون سی چیز تھی جو انہیں ایک دوسرے کے پاس نہیں جانے دیتی تھی۔ شاید وہ ان کی وہ فطرت تھی جو ہر جیو میں ہوتی ہے، جو اپنی اس فطرت کو مات دے دیتا ہے وہ اپنی زندگی سنتشٹ ہو کر گزارتا ہے۔ لیکن یہ دونوں بھائی اپنے دل سے تو ہار مان بیٹھے تھے، لیکن ایک دوسرے کے سامنے ہار ماننے کو تیار نہ تھے۔ جوجو ایسے ہی اداس بیٹھا تھا کہ اسے کوئی آواز سنائی دیتی ہے۔ وہ تھوڑی غور کرتا ہے تو اسے محسوس ہوتا ہے کہ یہ آواز تو اس کی ماں کی ہے۔ جوجو، زندگی بہت چھوٹی ہے، آج آئے اور کل چلے جانا ہے، جو لمحہ خوشی کا مل جائے اسے آشیرواد جانو، اور قدرت کی طرف سے آنے والے دکھوں سے ڈرو، اور جو تناؤ تم دونوں بھائیوں میں بنا ہوا ہے خوب اپنی ماں کی آتما کو شانتی پہنچا رہے ہو تم دونوں۔ ابھی تمہاری عمر ہی کیا ہے جو ایسے بٹوارے میں لگ گئے، مجھے تم دونوں سے یہ امید نہ تھی۔ اور پھر اچانک سے سناٹا چھا جاتا ہے۔ جوجو پسینے میں بھیگ چکا تھا اور اس کی ماں کی آتما کی باتوں نے اسے بہت شرمندہ کر دیا تھا۔ وہ ایک لمبی سانس لیتا ہے اور اپنے دل میں سے تمام باتیں نکال کر صبح کا انتظار کرتا ہے۔ صبح ہوتے ہی وہ اپنے بھائی کے گھر کی طرف چل دیتا ہے۔ کوکو جو آج پھر رات بھر نہ سویا تھا اپنے بھائی کو دیکھ کر رونے لگ جاتا ہے، اور پھر دونوں بھائی ایک دوسرے کا بہت پیار کرتے ہیں۔ اور پھر وہ دونوں نیا گھر چھوڑ کر اپنے پرانے گھر میں اکٹھے ہی رہتے ہیں، اور جوجو کوکو کو ماما کی باتیں بتاتا ہے۔ پھر اس دن کے بعد وہ دونوں اپنی زندگی کا ہر لمحہ خوشیوں سے گزارتے ہیں اور باقی سب پکشیوں کے لیے ادھارن بن جاتے ہیں۔ اس کہانی سے ہمیں سیکھ ملتی ہے کہ زندگی بہت چھوٹی سی ہے، اپنے ہر سانس میں اس زندگی کو محسوس کرو اور اپنے رشتوں کا مان سمان کرو۔